रियल एस्टेट मार्केट के हालात इस वक्त जैसे चल रहे हैं, कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन में इतना इन्फ्लेशन आया कि वो तारीख में कभी भी इतना नहीं है। कौन सी ऐसी इंडस्ट्री है जो इतने लोगों को रोजगार देती है? ये घर एक गरीब का भी ख्वाब है और अमीर का भी ख्वाब। ख्वाबों की ताबीर किसका काम? अल्लाह पाक का काम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलिफिया हुसैन और आज जिलानी रियल्टर पॉडकास्ट में आपको वेलकम करती हूं। आज के इस पॉडकास्ट के अंदर हमारे जो गेस्ट हैं, अगर मैं उसकी आपको तारुफ कराऊं तो किस तरह से कराऊं? ये कहना बजा होगा कि इस मलीर के इलाके के अंदर यहाँ लोग आराम से चल नहीं सकते थे, सड़क के ऊपर इतना सन्नाटा होता था। उस दौरान में यहाँ पे पहली कमर्शियल मार्केट का मुतारफ कराने वाले जो बिल्डर्स हैं, घांची बिल्डर्स, हम उनके ऑनर्स के साथ आज मौजूद हैं और हमारे साथ हैं आज मिस्टर आजम घांची। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। सर, आपने अपना कीमती वक्त निकाला और आप हमारे इस शो पे तशरीफ लाए, उसका बहुत बहुत शुक्रिया। सर, हमारे ऑडियंस को अपने बारे में थोड़ा सा तारुफ करवाएं। तारुफ तो आपने माशाल्लाह पहले खुद ही करा दिया। उसमें मैं थोड़ी सी बात ऐड करूंगा कि ये अल्हम्दुलिल्लाह 85 की हमारी मार्केट है आशम घांची। वो हमारे दादा दोनों ने बनाई थी। हमने तो बस उनके काम को कंटिन्यू करते हुए अब दोबारा से उसके ऊपर एक्सटेंशन की। तो ये तो कारनामे हमारे बड़ों के बुजुर्गों के हैं, आज तक अल्हम्दुलिल्लाह चल रहे हैं। माशाल्लाह, मलीर की आवाम के लिए एक कमर्शियल मार्केट का होना, उसका जो इंट्रोडक्शन करवाया वो आप लोगों ने करवाया, घांची बिल्डर्स ने कराया। इसके लिए आपको एक मुनफरादियत हासिल है इस मलीर की रियल एस्टेट मार्केट के अंदर। सर, आज आपको बुलाने का मकसद इस पॉडकास्ट के अंदर हमने करंट मार्केट सिनेरियो जो है रियल एस्टेट का, उसके ऊपर डिस्कशन करनी है। उसके हवाले से मैं आपसे पहले तो ये पूछना चाहूंगी, सर आप क्या समझते हैं पाकिस्तान की रियल एस्टेट मार्केट के हालात इस वक्त जैसे चल रहे हैं, इसमें बेहतरी का इम्कान कब तक आ सकता है? बेहतरी इंशाल्लाह आएगी। अभी की अगर करंट पोजीशन आप देखें तो कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन में इतना इन्फ्लेशन आया कि वो तारीख में कभी भी इतना नहीं है। उसकी मैं आपको छोटी सी मिसाल दूंगा। जो हमारा आयरन स्टील है वो 1000 रुपए से लेकर जब पाकिस्तान बना था और 2020 तक वो लाख रुपए हुआ। 2020 से लेकर 24 तक वो 3 लाख रुपए पर टन। 2 लाख रुपए इन 3 सालों में बढ़े, जो लाख रुपए बढ़ने में उसको 75 साल लगे। अब आप इस इन्फ्लेशन को कैसे कम्पीट करेंगे? किसी तरीके से नहीं हो सकते। दूसरी बात, इंशाल्लाह हम उम्मीद हैं कि ये एक ऐसी नेसेसिटी है इंसान की कि जैसे खाना पीना जरूरी है ऐसे घर भी जरूरी है। इसकी शॉर्टेज क्रिएट हो रही है। जैसे ही लोगों के कारोबार, सारे कारोबार, अभी तो सिर्फ रियल एस्टेट नहीं, तकरीबन दुनिया में पाकिस्तान शहरों में ही है। तो जैसे ही इंशाल्लाह बेहतर होगी तो ये रियल एस्टेट फौरन बूम करेगा। तो सर, ये हम क्या एक्सपेक्ट लगाएं कि आने वाले साल के अंदर 2025 के अंदर कुछ बेहतरी आने का इम्कान है पाकिस्तान की रियल एस्टेट मार्केट के अंदर? बिल्कुल, हम तो अल्लाह की ज़ात से पूरी उम्मीद है, लेकिन इसके लिए गवर्नमेंट को अपनी पॉलिसीज भी थोड़ी सी नजरसानी करनी पड़ेगी। जो ये इन्फ्लेशन है, डॉलर के रेट हैं, ये सारे इनडायरेक्टली इस इंडस्ट्री को इफेक्ट करते हैं। सर, डॉलर की अनस्टेबिलिटी तो ओवरऑल पूरी इकॉनमी को और जीडीपी को इफेक्ट करती है। सर, आपने अभी एक बात की, इन्फ्लेशन काफी हद तक बढ़ी है, जो पिछले 75 सालों में नहीं बढ़ी वो इन 3 सालों में बढ़ गई। तो सर, जब बिल्डर किसी प्रोजेक्ट पे काम करता है तो जो उसकी इनिशियल कॉस्ट होती है जो प्रपोज की जाती है, और फिर अगर इस तरह का इन्फ्लेशन आ जाए तो ये किसकी जेब पे इफेक्ट पड़ता है? बहुत अच्छा सवाल आपने किया। मैंने आपको जो बोला ना, ये 3 साल में 2 लाख रुपए पर टन पे बढ़ गई। इसको तो कोई भी बेयर नहीं कर सकता, अच्छे से अच्छा बिल्डर भी नहीं कर सकता। बाकी इसमें ये है कि जो माल हमने बेच दिया वो तो बेच दिया है, उसमें तो हम चेंजिंग नहीं करते। बाकी हम पूरी उम्मीद है इंशाल्लाह महंगा बनाएंगे तो महंगा बिकेगा। तो फिर अभी लोगों को थोड़ा सा ये मुश्किलात हो रही है कि रेट बढ़ने की, मकसद वो एडजस्ट नहीं कर पा रहे इस चीज को, लेकिन आने वाले दिनों में उनको भी करना पड़े। तो फिर इसमें सिनेरियो क्या होता है कि बिल्डर जो इन्वेंट्री बेच चुका होता है उस पे वो कॉस्टिंग को नहीं वो करता और आने वाले इन्वेंट्री के अंदर उसके रेट बढ़ाता है। बिल्कुल ऐसे ही है। जो माल बेच चुका है वो हमारा दीन भी इजाजत नहीं देता कि हम उसको रीशेड्यूल करें। बाकी ये कि इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा है। जो अभी प्रोजेक्ट पाइपलाइन में है, मकसद कंस्ट्रक्शन के उस पे है फेज में, उसमें फिर लेने वालों को भी थोड़ी सी ये चीज हकीकत को तस्लीम करते हुए उनको खुद ही इस चीज का एहसास होना चाहिए कि उस रेटों में तो अब नहीं मिल सकता। ठीक है सर, हमारे देखने वालों को ये बताएं कि इस वक्त जो लोग बात करते हैं कि बायर मार्केट है, सेलर मार्केट है, इन टर्म्स को थोड़ा डिफाइन करें कि मतलब अभी का जो सिनेरियो है वो किसके लिए आइडियल है? खरीदने वाले के लिए। अभी खरीदार इस मार्केट में मैंने बताया ना कि कम है और सेलर ज्यादा है। सर, आपने एक बात कही कि आपके दादा का ये इनिशिएटिव था जो इन्होंने घांची मार्केट का इनॉग्रेशन किया, तो इसके लिए क्या इंसाइट थी उनकी कि उन्होंने मलीर के अंधेरे इलाके को ही क्यों चुना?
यहाँ भी इंसान रहते हैं, وہ آپ کی بات ٹھیک ہے. ان کے لیے بھی کمرشل مقصد ایکٹیویٹی ہونی یوزلی چاہیے. بلڈرس تو اپنا منافع دیکھتے ہیں نا. یہ ہوتی ہے انسان کی دور اندیشی. آج دیکھیں وہ ان کا جو لگایا ہوا پودا ہے, آج پورے کراچی میں آپ کسی سے بھی نام لے لیں, کراچی مارکیٹ ملیر, تو وہ آپ کو بتائیں گے ہاں بالکل ملیر 15 میں ہے. تو یہ ایک انسان کی دور اندیشی ہوتی ہے. اس وقت وہ دیکھتے تھے اس ٹائم پہ کہ یہ علاقہ کیسے ہوگا. یہ کھیتی باڑی ہوتی تھی. ہمیں لوگ آگے پیچھے جو رہتے ہیں ابھی ملتے ہیں, بولتے ہیں جب یہ مارکیٹ بن رہی تھی تو یہاں پہ جنگل ہوتا تھا. بننے میں بھی اس کو ٹائم لگا, پھر اس نے بڑا سروائیو کیا ہے. 85 سے آپ سمجھے مارکیٹ ہے, کتنا اس نے اسٹرگل کیا اس مارکیٹ نے اس مقام تک آنے میں, اس علاقے. تو سر اس کو ہم ایسے اگر جج کریں تو یہ بات کہنا ٹھیک ہوگا کہ جب بلڈر کسی پروجیکٹ میں انویسٹ کرتا ہے, اپنے پیسے لگاتا ہے, تو وہ اس کے بارے میں تھوڑی انسائٹ تو ضرور رکھتا ہوگا, تب جا کے وہ کسی پروجیکٹ کو انیشیٹ کرتا ہے. میں نے آپ کو بتایا نا, 2 چیزیں ہوتی ہے. ایک ہوتا ہے آپ کو شوق کریٹیوٹی کا, کوئی چیز کریٹ کرنا چاہتے ہو تو اس کے لیے پھر آپ کو مارکیٹ سے ہٹ کے کچھ کام کرنے پڑتے ہیں. ابھی تو آپ دیکھیں ہر کوئی بلڈر مقصد بلڈنگیں بنا رہا ہے, بیچ رہا ہے. اور دوسرا یہاں پہ اگر انہوں نے مارکیٹ بنائی ہے تو ہم اولڈ سٹی ایریا سے ہمارا تعلق ہے, ہماری رہائش بھی وہیں ہے الحمدللہ. ہم 300 سال سے وہاں رہ رہے ہیں کراچی میں, تو اسی گھر پہ. تو وہاں پہ بھی لوگوں کے لیے بلڈنگیں بنائی. اور میں آپ کو ایک بڑی حیران کن بات بتاؤں, پہلے یہ پگڑی سسٹم ہوتا تھا. 5 لاکھ روپے میں بلڈنگ بنی تھی اور 5 لاکھ روپے میں کوئی پروفٹ نہیں ہوا تھا, لیکن اس کا کرایہ آتا ہے. تو یہ پہلے نظام تھا ایک. اس طریقے سے میری نظر میں جو بلڈرز جو کنسٹرکشن کا کام ہے, اگر آپ مکان یا گھر یا بلڈنگ بناتے ہیں نا, تو یہ سمجھے ایک لوگ, چھوٹی سی میں آپ کو بات تھوڑی لمبی ہے لیکن بڑی اچھی انٹرسٹنگ بات ہے. یہ گھر ایک غریب کا بھی خواب ہے اور امیر کا بھی خواب. خوابوں کی تعبیر کس کا کام؟ اللہ پاک کا کام. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ پاک نے اپنے ذمے کا کچھ کام ہمیں دے دیا, لوگوں کی خوابوں کی تعبیر کر. اب ادھر ایک آپ کا عموماً سوال ہوتا ہے لوگوں کو کہ اس میں فراڈ بھی ہو جاتا ہے. یہ اتنا مزیدار کام اللہ پاک نے اپنا حصے دار آپ کو بنا دیا. اس میں آپ لوگوں کو انسٹالمنٹ پہ گھر دیتے ہو. دیکھیں کیش پہ خریدنے والا 10 لوگ ہوں گے اور انسٹالمنٹ میں خریدنے والے 90 لوگ ہوں. بلڈر سب خود بنا کے بیچے تو لوگ بہت کم خرید سکتے ہیں. یہ ایک پلان ہوتا ہے 3 سال 4 سال کا, تو اس میں آرام سے پیسے دیتے ہیں. اب اس میں اگر کسی کے ساتھ چیٹنگ ہو جائے, عموماً یہ بہت ہے, بلڈر کو آج کی دور میں اچھی نظر سے لوگ نہیں یاد کرتے, کیونکہ اتنے اس میں فراڈ ہو گئے. لوگوں نے کنسٹرکشن کی کوالٹی گرا دیتے ہیں, جگہ کا انتخاب صحیح نہیں کرتے. خود ہی اپنے پہ اگر لیں کہ آپ مقصد تھوڑے کر کے پیسے جوڑ کے آپ فلیٹ لیتے ہیں یا کوئی چیز لیتے ہیں, اور اینڈ میں اس فلیٹ پہ لیکیج ہو جائے تو آپ کے دل سے کیسی بدوا نکلے گی. آپ کے ساتھ کوئی زمین کے پیپر میں کوئی فالٹ آ جائے, عموماً آپ نے ابھی کیس دیکھیں, ایسے لوگ بھی ہیں. آپ کی بات بڑی صحیح ہے کہ ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو اس کو مقصد ایک شیئر کرنے کا موقع ملتا ہے. ہاں بالکل. مارکیٹ میں جو فراڈز ہو رہے ہیں اس وجہ سے لوگوں کا بلڈر پہ سے ٹرسٹ ختم ہو گیا ہے. یہی بات, اس ٹرسٹ کو قائم رکھنے کے لیے اب بلڈرز کی کیا رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ کس طرح سے؟ بس ڈیلیوری کریں. ہمارا جو بلڈر کی کامیابی ڈیلیوری پہ بلڈرز ٹائم پہ ڈیلیوری دیں. اب جیسے ہم یہاں پہ بیٹھے ہوئے الحمدللہ, جیلانی بلڈرز ایک نام ہے. ان کے عمیر بھائی ہمارے دوست ہیں, ان کے والد صاحب کتنے ان تک پروجیکٹس کراچی میں بنا کے ہمارے شہر میں, ہم تو ملیر کو یہاں بیٹھ کے بولتے ہیں ہم شہر جا رہے ہیں. زبردست کمرشل مارکیٹ سے بنائی ہیں. جیلانی مارکیٹ بڑی مشہور مارکیٹ ہے. موبائل سر آپ نے کریٹیوٹی کی بات کی تو میں اپنے ویورز کو بتا دوں کہ جیلانی شاپنگ سینٹر اینڈ ریزیڈنسی اپنے آپ میں ایک کریٹو پروجیکٹ ہے. اس ملیر جیسے ایریا کے اندر اتنی لگژری عمارت بنانا جس کے اندر شاپنگ سینٹر, فٹنس جم, پلے ایریا اور تمام سہولیت موجود ہیں, تو یہ ایک بہت اچھا اور اپنے آپ میں انفرادیت رکھنے والا پروجیکٹ ہے. سر آپ کچھ بتائیں ہمارے ویورز کو کہ ملیر جیسے علاقے کے اندر ایسی مارکیٹ اب بننے جا رہی ہے, ایک جدید طرز کا شاپنگ مال جو بننے جا رہا ہے, اس سے ملیر کی عوام کو کیا فائدہ ہوگا؟ وہ ملیر نہیں رہا. آپ اس کی بڑا کنجسٹڈ پاپولیٹڈ ایریا ہو گیا ہے. صرف یہاں پہ ایک زبان والے لوگ نہیں رہتے, ہر رنگ و نسل کے لوگ رہتے ہیں. لیکن میں نے آپ کو بولا نا, جیسے گھر ایک نیسیسٹی ہے تو ایسے کمرشل دکانیں, مارکیٹ بھی نیسیسٹی ہے نا. ظاہر ہے جب جہاں پہ ریزیڈینشیل پلاٹس ہوں گے وہاں کمرشل ایکٹیویٹی کی ابھی میں آپ کو ڈیفینیٹلی نہیں 5 ہوگی. سال پہلے میں ایک ایگزیبیشن میں گیا تھا, وہاں پہ ایک سروے رپورٹ تھی کہ کراچی کو ہر سال 50,000 یونٹ چاہیے. 50,000 یونٹ. 50,000 یونٹ کا مقصد اونلی میاں بیوی اور بچے, ماں باپ بھی ساتھ نہیں, ایک فیملی یونٹ, سنگل فیملی. اب بنتے ہیں میرے خیال سے 10-15, اب تھوڑے تیز ہو گئے تو 20-25-30,000 بن جاتے ہوں گے. اب وہ ہر سال کی شارٹیج ایک الگ کریٹ ہو رہی ہے اور نئے سال کی ڈیمانڈ اس میں ایڈ ہو رہی ہے, اور ڈیلیوریز کا سینیریو بھی کم ہوتا چلا کم ہے.
अभी तो बिल्कुल ही कम हो गया, ये जो इन्फ्लेशन इतना आ गया रेटों में कि अभी तो आपके सामने 90% प्रोजेक्ट कराची के बंद पड़े, बना ही नहीं सकते इस रेटों तो में। सर मैं आपकी इस बात को कनेक्ट करके ये बात अपने व्यूअर्स को बताती चलूँ कि इस सिनेरियो के अंदर जहाँ बिल्डर काम नहीं कर रहा, कंस्ट्रक्शंस नहीं हो रही हैं और लोगों के काम बंद पड़े हुए हैं, ऐसे सिनेरियो के अंदर जिलानी प्रॉपर्टीज बिल्कुल अपने दोनों प्रोजेक्ट पे काम कर रहा है, जिलानी शॉपिंग सेंटर एंड रेजिडेंसी पे भी और साथ में महलब बाजार पे भी काम कर रहा है। ना सिर्फ काम कर रहा है बल्कि पोजीशन के बहुत करीब आ गया है वो प्रोजेक्ट। तो ये एक बात मैंने कहा बात से ऐड करती चलूँ आपकी बातों के। और सर आपने बहुत अच्छी इंसाइट दी मार्केट के हवाले से। एक लोगों में मिथ भी क्रिएटेड होती है कि बायर टाइम सेलर टाइम के ऊपर से चीज़ें होती हैं। आपने बताया कि इस वक्त जो टाइम है वो बायर का टाइम है, बाइंग का सेलर टाइम नहीं है। तो इस वक्त मेरे ख्याल में इन्वेस्टर मार्केट में इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा। नहीं कर रहे ना। यहाँ आप देखें वही बात आ जाती है गवर्नमेंट की पॉलिसीज की। आपका इंटरेस्ट रेट इतना है कि लोगों ने सारा पैसा यहाँ से निकाल के बैंकों में डलवा दिया, ज़्यादा रिटर्न उधर से मिल रहा है। तो ये मकसद गवर्नमेंट की फेलियर है इसमें। मैं समझता हूँ कि ये नाकिस पॉलिसी है उनकी। दुनिया में इंटरेस्ट रेट 5%, सिंगल डिजिट में भी 5% से कम है, हमारे यहाँ 18-20% है। लोग कौन काम करेगा? देखिए ना, सारी इन्वेस्टमेंट आजकल दुबई में हो रही है। दुबई तो छोड़ें, यही दुबई है, बैंक की दुबई अभी तो पाकिस्तान में है, जितना हाँ, इंटरेस्ट रेट है। बिल्कुल आप सही तो फरमा रहे हैं। बेसिकली इस वक्त जो करंट सिनेरियो है इसमें लोगों को ऐसा होता है कि हम बैंक में पैसे रख लें। तो मेरे ख्याल में जितनी तेजी से इन्फ्लेशन बढ़ रही है, डॉलर डेप्रिशिएट हो रहा है, तो मनी की वैल्यू भी डेप्रिशिएट हो रही है। तो इस वक्त बैंक में पैसे रखना सेफ नहीं है मेरे ख्याल में, कि ज़्यादा बेहतर ये है कि इन्वेस्टमेंट कर ली जाए रियल एस्टेट के अंदर। रियल एस्टेट को चलेगा तो पाकिस्तान चलेगा। अगर मैं मुताद हूँ तो 80 डायरेक्ट इंडस्ट्री इससे जुड़ी हुई, और इनडायरेक्ट तो आप गिन ही नहीं सकते। 80 इंडस्ट्री हैं जिसमें टाइल, आयरन, सीमेंट। अब एक सीमेंट को आप ले लें, इनडायरेक्ट सीमेंट में मट्टी भी चाहिए, जिप्सम भी चाहिए, उसमें ट्रक ड्राइवर भी होगा, उसमें क्रेन ड्राइवर भी होगा। मकसद अंत तक कौन सी ऐसी इंडस्ट्री है जो इतने लोगों को रोजगार देती है? रियल एस्टेट है। और यहाँ पे एक बहुत ज़्यादा क्रिएट होता है कि टेक्सटाइल की इंडस्ट्री में रोज़गार ज़्यादा होता है, जबकि ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं, मैंने आपको बोला 80 तो डायरेक्ट है, इनडायरेक्ट तो हजारों होंगी। आप गिन ही नहीं सकते कि कितनी इनडायरेक्ट लोगों को रोजगार ये इंडस्ट्री हमारी फराहम करती है। तो इस हिसाब से तो गवर्नमेंट को इन पॉलिसीज पे अपनी नज़र करने की ज़रूरत है कि जिस इंडस्ट्री से मजीद 80+ इंडस्ट्रीज जुड़ी हुई हैं उसके ऊपर ज़्यादा नज़रसानी होनी चाहिए। और टैक्सेस, अब टैक्सेस वगैरह की बात करते हैं तो यूजुअली होता ये है कि प्रोजेक्ट जब बन रहा होता है तो जो रेट्स प्रपोज होते हैं और जिस तरह से रेट डिवाइड होते हैं और कस्टमर से कम्युनिकेट किए जाते हैं, इन्फ्लेशन बढ़ने की सूरत के अंदर एक्स्ट्रा चार्जेस लगा के वो पैसे मांग रहे होते हैं जो बिल्डर से। क्या ये तरीक़ेकार ठीक है? नहीं, मैंने आपको पहले ये चीज़ की वजाहत की कि जो आपने सेल करती है चीज़ उसको आप नहीं बढ़ा सकते। ये तो हमारा दीन भी इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता। ये जिलानी में हम बैठे हुए हैं, इन्होंने तो किसी से 1 रुपया भी नहीं बढ़ाया। जो अच्छे खानदानी और अच्छे रेपुटेबल वाले बिल्डर नाम है वो कभी ऐसे नहीं करें। शॉर्ट टर्म करने वाले हैं वो ज़रूर करेंगे ऐसे, लेकिन जो नामी गिरामी बिल्डर हैं, रेपुटेशन वाले, उनकी तरफ से आपको ये शिकायत नहीं आएगी। मेरे ख्याल में बिल्डर होना या बिल्डिंग या कंस्ट्रक्शन करना ये अपने आप में एक पैशन होता है, और जिसने इसको बिजनेस बना लिया तो फिर वो इसको बिजनेस की तरह चलाता है ना। बिजनेस तो है, लेकिन इसको आप शौक से करें तो आप उसको अच्छी डिलीवर कर सकते। शौक ये सिर्फ छोटी सी बात है कि एक घर आप बना रहे हैं, उसको प्लान जब करें तो आप उसको प्लान ऐसे करें कि आपको खुद उसमें रहना है। अब आपको क्या चीज़ की ज़रूरत अपने लिए, वो दूसरों के लिए सोचें आप, तो बड़ा आसान हो जाएगा ये। सर बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे व्यूअर्स को बहुत काम की बातें बताई। जाते जाते मैं आपसे आपका मैसेज लेना चाहूँगी कि आप मलीर के अंदर आप लोगों ने, अब मैं अगर ये कहूँ तो गलत नहीं होगा कि आप पाइनियर हैं मलीर के अंदर। जिस तरह से कंस्ट्रक्शन हुई, जिस दौर में कंस्ट्रक्शन हुई जहाँ पे यहाँ कुछ नहीं हुआ करता था, और जिस लगन के साथ जैसे आपने बताया कि अपना पैशन समझ के आपने कंस्ट्रक्शन को यहाँ पे फ़रोग दी। ठीक है सर, तो आप इस हवाले से हमारी मलीर की ऑडियंस को, हमारी कलेक्टिव कराची की ऑडियंस को क्या मैसेज देना चाहते हैं कि इस वक्त रियल एस्टेट की मार्केट के जो हालात हैं, अगर बायर टाइम है तो उस वक्त उनको क्या एक्शन लेना चाहिए, स्पेसिफिकली मलीर के रिहायशियों के लिए क्या मैसेज देना चाहते हैं आप? बिल्कुल, उसके लिए तो मैंने जैसे आपको पहले बोला, रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट एक जिलानी वालों का, मेरे भाई लोग का चल रहा है, इसमें वो अभी बिल्कुल लेने का टाइम है, इससे बेस्ट टाइम नहीं। आगे
میں ہر کسی کو یہی بات کرتا ہوں کہ اب گھر لینا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ کاسٹ آف کنسٹرکشن اتنی بڑھ گئی ہے، اتنی بڑھ گئی، جیسے ہم نے پہلے بات کی، انفلیشن اتنا آ گیا ہے اس میں کہ آگے دور میں دیکھتا ہوں کہ بہت مشکل ہو جائے گا. یہ تو ماشاءاللہ اتنا زبردست پروجیکٹ ان کا چل رہا ہے، ابھی ٹائم بھی باقی، انسٹالمنٹ پلانز بھی ہیں، تو آہستہ آہستہ ہر کوئی اس کو افورڈ بھی کر سکتا ہے. اور اب دوسری بات کہ اور بھی اچھے لوگ یہاں پہ کام کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہم اپنا عمر جیلانی اور ہم لوگ بھی ساتھ مل کے بھی کر رہے ہیں، اور آگے بھی پروجیکٹ ہیں. تو ابھی جیسے آپ نے بولا نا بائر ٹائم ہے، ابھی لینے کا ٹائم ہے. سر آپ کی ایک بات سے مجھے ایک بات یاد آ گئی، وہ کنیکٹ کرتی ہوں، لیکن اس سے پہلے میں آپ سے پوچھوں، آپ نے کہا کہ جیلانی کے ساتھ آپ بھی کوئی پروجیکٹ، کوئی اپ کمنگ پروجیکٹ آ رہا ہے کیا؟ ہاں، ابھی میلہ بازار ہم مل کے کر رہے ہیں الحمدللہ، ہاں، اور میلہ اور بازار آگے بھی آ رہا ہے ایک، وہ ابھی سرپرائز ہے انشاءاللہ، پھر آپ کو اوکے، بتائیں گے. تو میلہ بازار کی پوزیشن بھی ان قریب. ہاں، وہ ہم نے الحمدللہ ریکارڈ ٹائم میں کمپلیٹ کیا. اس میں اپنی ٹیم کو خراج تحسین پیش کروں گا کہ انہوں نے ماشاءاللہ یہ ایک اچیومنٹ ہے آپ لوگوں کے لیے. الحمدللہ انہوں نے کیا ہے. انشاءاللہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس سیزن سے پہلے پوزیشن دے دیں. ٹھیک ہے سر. تو آپ نے جیسے بات کہی کہ اس وقت جو کرنٹ سینیریو ہے پاکستان کی مارکیٹ کا، انفلیشن اس قدر بڑھ گئی ہے کہ ریٹ آنے والے وقتوں کے اندر ریٹ بہت بڑھ جائیں گے. تو یوزولی بھی ایک سینیریو ہوتا ہے نا، پیسے جب بڑھ جاتے ہیں تو پھر کم نہیں ہوتے. تو حالات اگر بہتر ہو بھی گئے ہمارے ملک کے، تو کیا کنسٹرکشن کاسٹ یہ اب ہی رہے گی یا ڈاؤن ہونے کے امکان ہیں؟ چیزیں کہاں کم ہوتی ہیں، نہیں ہوتی نا. جو ایک چیز ریٹ بڑھ گئی، اس کی پروڈکشن کاسٹ بڑھ گئی، ہر چیز اس کو پہلی بات تو ہوتے ٹائم بہت لگے گا. دوسری بات نا امیدی ہمیں تو کفر ہوتا ہے. انشاءاللہ اچھا ہوگا، لوگوں کے کاروبار چلیں گے تو مہنگا بھی لیں گے، کیا ہے اس میں. اور دوسرا بینک بھی انوالو ہوں گے. اب میں یہ سمجھتا ہوں ہونا بھی پڑے گا بینکوں کو لانگ ٹرم. ہم تو بلڈر تو 3-4 سال 5 سال کی انسٹالمنٹ کرتے ہیں، دنیا میں ایسے یہ 20-20 سال کی انسٹالمنٹ میں بینکیں پھر انوالو ہو جاتی ہیں. ان کا بھی کاروبار چلے گا تو یہ، اور لوگوں کو بھی آسانی ہوگی. مقصد یہ ہے کہ یہ حقیقت ہے کہ ابھی آگے ان افورڈیبل ہو جائے گا. تو میرے خیال میں اپنے ویورز کو یہ بات ایک میسج کے طور پہ آپ کی طرف سے اور اوور آل ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کی طرف سے دے دوں کہ جن لوگوں کو گھر لینے ہیں، جو ریزیڈینشیل پرپس کے لیے لینا ہے، تو میرے خیال میں یہ آئیڈیل ٹائم ہے جب آپ کو پرچیزنگ کر لینی چاہیے. کیونکہ آنے والے وقتوں میں جیسے جیسے دور مختلف ہوگا، حالات تو بہتر ہو جائیں گے نو ڈاؤٹ، مگر شاید افورڈیبلٹی کے سینیریو میں چیزیں آپ کے ہاتھ سے آگے نکل جائیں. تو اس وقت سارے انسٹالمنٹ پلان موجود ہوتے ہیں ہمارے پاس، مختلف بلڈرز ہمیں انسٹالمنٹ پلانز بھی دے رہے ہوتے ہیں، تو ہم اس کو اویل کر کے اپنا سپنوں کا گھر حاصل کر سکتے ہیں. تو تھینک یو سو مچ سر، آپ کا بہت بہت شکریہ آنے کا اگین. تو ملتے ہیں نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں، جیلانی پوڈ کاسٹ میں. تب تک کے لیے تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ. اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو جاتے جاتے لائک کر کے جائیے گا، اور شیئر بھی ضرور کر دیجیے گا اپنے ان دوستوں کے ساتھ جن کو آپ یہ انفارمیشن پہنچانا چاہتے ہیں، اور سبسکرائب تو بنتا ہی ہے. تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ.